अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकन। आप देख रहे हैं IR के न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स सदीक जान साहब से। सुप्रीम कोर्ट में फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल का मामला है, जिसमें हसान न्याजी भी हैं, हैदर मजीद भी हैं, 85 सिविलियंस हैं जो मिलिट्री कस्टडी में हैं। और ये केस 23 अक्टूबर 2023 से पेंडिंग है। 23 अक्टूबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया था इजाज़ुल हसन साहब की सरबराही में, जिसमें मज़ाहिर अकबर नकवी साहब भी थे, आयशा मलिक साहबा भी थी और इन्होंने मुनीब अख्तर साहब भी थे। इन्होंने एक बहुत बड़ा फ़ैसला सुनाया था, तारीखी फ़ैसला सुनाया था। उसमें याही अफदी साहब भी थे और कहा गया था कि 9 और 10 मई के केसेस में जितने गिरफ्तार सिविलियंस हैं उनके ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकते, उनको फौरी तौर पर जो है वो सिविलियन कोर्ट्स में उनके केसेस शुरू किए जाएँ और उनको सिविलियन जो हमारे इदारे हैं उनकी कस्टडी में दिया जाए। लेकिन उस फैसले पे अमल दरामद नहीं हुआ और उस पर इंटर कोर्ट अपील आई। फिर वो जो कुछ हुआ, काजी फायज ईसा ने जो खिलवाड़ किया सरदार तारिक मसूद के ज़रिए, वो लम्हा ब लम्हा हम आपको बताते रहे हैं। अब ये मामला आइनी बेंच के सामने जाना है और आइनी बेंच जो है उसमें शाहिद बिलाल हसन साहब को ऐड किया गया है, शाहिद वहीद साहब को ऐड नहीं किया गया। हालांकि शाहिद वहीद साहब को ऐड होना चाहिए था, क्योंकि शाहिद वहीद साहब ये केस पहले सुन भी रहे थे, लेकिन शाहिद वहीद साहब को इग्नोर करके शाहिद बिलाल हसन साहब जो हैं उनको शामिल किया है अमीनुद्दीन खान साहब ने, और हुकूमत ने उसकी मंजूरी दी है जुडिशल कमीशन के इजलास में कल। इस केस की समाअत मुलतवी करने की सदा की है जवाद ख्वाजा साहब ने, साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं। उन्होंने अपनी दरख्वास्त में जो लिखा है वो मैं आपको बता देता हूँ। उन्होंने पहले बताया कि वो इस केस में दरख्वास्त गुजार थे और उसमें उन्होंने बताया कि फ़ैसले में जो सिविलियंस का आर्मी की कोर्ट्स में ट्रायल है उसकी शिक को कलअदम किया गया 50 साल बाद, और ये करार दिया गया कि 9 और 10 मई के मुल्ज़मान जो हैं उनको जो है उनका मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल जो है वो नहीं हो सकता। वो ये कहते हैं कि आर्मी एक्ट 1952 में सेक्शन 21D फील्ड मार्शल अयूब खान ने 1967 में शामिल किया, और जिस चिक को फौजी आमिर ने मुतारिफ कराया था उसे सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस ने 50 साल बाद कलअदम किया। अच्छा, यहाँ पे ये बताना ज़रूरी है कि याही अफदी साहब ने इस बात पे तो इत्तेफाक किया था बाकी 4 जजेस के साथ कि ये 9 और 10 मई के जो मुल्ज़मान हैं इनका मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं हो सकता, लेकिन जो आर्मी एक्ट में जो एक शिक थी सिविलियंस का मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करने के हवाले से, उस शिक को याही अफदी साहब ने कलअदम नहीं किया था। उस शिक की हद तक फैसला 4-1 से आया था। उसके बाद पैराग्राफ नंबर 3 में जवाद ख्वाजा साहब कहते हैं कि इस अपील और इससे मुतल्लिक अपीलों में बुनियादी हकूक़ का सवाल उठाया गया है। क्या हमारा आइनी इंतज़ाम फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल्स की इजाज़त देता है? ये बेपनाह अवामी अहमियत का सवाल है। इन अपीलों में जो सवालात उठाए गए हैं उनका ताल्लुक ना सिर्फ माजी बल्कि मुस्तकबिल से भी है। क्या पाकिस्तान में सिविलियन को मिलिट्री निज़ाम इंसाफ का निशाना बनाया जा सकता है? ये सवाल हमारे मुल्क के हर शहरी को मुतासर करता है। पैराग्राफ नंबर 4 में कहते हैं जवाद ख्वाजा साहब, 21 अक्टूबर 2024 को 26वीं आइनी तरमीम मंजूर की गई। ये बेंच 26वीं आइनी तरमीम की तख्लीक है, यानी आइनी बेंच को कह रहे हैं जिस आइनी बेंच ने केस लगाया है। ये आइनी बेंच 26वीं आइनी तरमीम की तख्लीक है। ये रिकॉर्ड की बात है कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में कई पिटीशन ज़ेर इल्तवा हैं जिनमें 26वीं आइनी तरमीम की आइनी हैसियत को चैलेंज किया गया है, और इसमें जो 26वीं आइनी तरमीम है उसको भी इसके साथ लगाया गया कि 26वीं आइनी तरमीम क्या थी। पैराग्राफ नंबर 5 में लिखा गया है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाम सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह का एक ख़त अवामी डोमेन में जो 5 दिसंबर से गर्दिश कर रहा था। 4 दिसंबर को लिखे गए इस ख़त की मीडिया ने भी तशहीर की। चीफ जस्टिस के नाम जस्टिस मंसूर के ख़त को जो दरख्वास्त का हिस्सा बनाया गया और उसमें पैराग्राफ नंबर 2 और 3 का मतन शामिल किया गया। ये मैं ख़त आपको पहले पढ़ के सुना चुका हूँ, जिसमें मंसूर अली शाह साहब ने कहा था कि 26वीं आइनी तरमीम का केस फुल कोर्ट के सामने लगाया जाए, और अगर आपको लगता है कि फुल कोर्ट नहीं सुन सकती तो चलें पहले आप फुल कोर्ट मीटिंग बुला के उसमें डिस्कस कर लें। पैराग्राफ नंबर 6 में है कि वो कहते हैं कि गुजारिश ये है कि इस अपील और इससे जुड़ी अपीलों का फैसला करने से पहले 26वीं आइनी तरमीम की आइनी हैसियत का तयन किया जाए। जैसा कि ऊपर बयान किया गया है कि ये आइनी बेंच 26वीं आइनी तरमीम की पैदावार है। ये आइनी बेंच नए तश्कील शुदा जुडिशल कमीशन के इक़दाम के नतीजे में वजूद में आया। अगर 26वीं आइनी तरमीम के खिलाफ दायर दरखास्तें मंजूर हुई तो जो जुडिशल कमीशन नया बना है उसके तमाम इक़दाम कलअदम हो जाएंगे, और इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले 26वीं आइनी तरमीम के आइनी जवाज़ का तयन किया जाए। ये भी ये कह रहे हैं कि पहले 26वीं आइनी तरमीम को सुने। 26वीं आइनी तरमीम अगर कलअदम हो जाती है तो फिर ये जुडिशल कमीशन ही ख़त्म हो जाएगा। जुडिशल कमीशन ख़त्म होगा तो ये आइनी बेंच ख़त्म हो जाएगा। ये आइनी बेंच ख़त्म होगा तो फिर दोबारा
جو ہے وہ ریگولر جس طرح سے سپریم کورٹ سن رہی تھی کیسز کو سنتی، اور اس میں شاہد وحید صاحب اور باقی ججز بھی ہوتے جو انٹر کورٹ اپیل میں تھے۔ اس کے بعد کہا گیا کہ 26ویں آئینی ترمیم نئے جوڈیشل کمیشن میں ججز کو اقلیت کا درجہ اور ایگزیکٹو کو کلیدی ووٹ کا اختیار دیتی ہے، یعنی یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کے بعد جوڈیشل کمیشن میں حکومت کے پاس ایگزیکٹو کے پاس ووٹ زیادہ ہیں اور عدلیہ کے پاس کم ہیں۔ 4 ممبران اٹارنی جنرل، وزیر قانون، 1 رکن قومی اسمبلی اور 1 سینیٹر حکومت سے ہوتے ہیں، جبکہ 5واں رکن بھی اسپیکر نامزد کرتا ہے۔ یہاں پہ جواد خواجہ صاحب نے یہ نہیں لکھا، حالانکہ یہ بھی سب جانتے ہیں کہ حکومت کے اپنے ووٹ تو اپنے ووٹ ہیں، امین الدین خان صاحب اور جمال خان مندخیل صاحب کا ووٹ بھی حکومت کے ساتھ ہے، اور یا آفریدی صاحب جو ہیں وہ بھی حکومت کے ساتھ ہی ان کا ووٹ، کیونکہ وہ جب حکومت چاہتی ہے اجلاس بلایا جائے تو اجلاس بلا لیتے ہیں۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ وہ ووٹ حکومت کے حق میں اس لیے نہیں کرتے کہ حکومت کو ان کے ووٹ کی ضرورت نہیں ہے، ان کے بغیر ہی ووٹ پورے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جواد خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ موجودہ کیس میں حکومت مسلسل فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کا دفاع کر رہی ہے۔ اٹارنی جنرل نے وفاق کی طرف سے فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے دفاع کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ آئین کی 26ویں ترمیم کی نوعیت کو دیکھتے ہوئے اگر یہ آئینی بینچ زیر التوا چیلنج کی موجودگی میں کارروائی جاری رکھتا ہے تو پھر جو بھی فیصلہ آئے گا اس پر سوالات اٹھیں گے۔ کسی بھی منفی تاثر سے بچنے اور اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کہ انصاف نہ صرف ہو بلکہ ہوتا ہوا نظر بھی آئے، 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کا سب سے پہلے فیصلہ کیا جانا چاہیے۔ اس سے اس آئینی بینچ کی آئینی اور قانونی حیثیت پر اٹھائے گئے زیر التوا سوالات حل ہو جائیں گے، اور ساتھ ہی جو 5 نومبر 2024 کا اعلامیہ ہے جوڈیشل کمیشن کے سیکرٹری کی طرف سے، اس کو بھی اس میں ساتھ لگایا گیا ہے۔ پیراگراف نمبر 9 میں کہا گیا ہے کہ جواد خواجہ صاحب کہتے ہیں کہ میں یہ تسلیم کرتا ہوں کہ 80 سے زیادہ سویلینز فوج کی تحویل میں ہیں اور انہیں اس جھوٹے بہانے کے تحت رہا نہیں کیا گیا کہ 6 رکنی بینچ نے فوجی حکام کو حتمی فیصلہ کرنے سے روکا ہوا ہے۔ اس آرڈر کے نتیجے میں سویلینز ہیں وہ فوجی حراست میں رکھے گئے ہیں۔ در حقیقت اس عدالت کے کسی بینچ کا ایسا کوئی آرڈر موجود نہیں جو حکومت کو سویلینز کو رہا کرنے یا انہیں قانون نافذ کرنے والے سول حکام کے حوالے کرنے سے روک رہا ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ حالانکہ جو ان میں سے رہا ہونے والے بری ہونے والے ہیں وہ بری کریں، ان کو سنائیں فیصلہ اور ان کو رہا کریں۔ پیراگراف نمبر 10 میں وہ کہتے ہیں کہ اس عدالت کے حکم کی حکومتی تشریح خود ساختہ ہے، ایسی کوئی چیز موجود ہی نہیں جو حکومت کو فوج کے زیر حراست سویلینز کو رہا کرنے یا انہیں سول حکام کے حوالے کرنے سے روک رہا ہو۔ لہٰذا وہ کہتے ہیں کہ اوپر بیان کردہ گزارشات اور انصاف کے مفاد میں میری اس عدالت سے استدعا ہے کہ اس اپیل اور اس سے جڑی درخواستوں کی سماعت 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف دائر درخواستوں کا فیصلہ ہونے تک مؤخر کی جائے۔ کیس کے حقائق اور حالات کے مطابق کوئی اور مناسب داد رسی ممکن ہو تو وہ بھی عنایت کی جائے۔ تو یہ خواجہ احمد حسین صاحب جو ہیں انہوں نے یہ درخواست تیار کی ہے جواد خواجہ صاحب کی جانب سے، اور خواجہ احمد حسین صاحب نے بہت زبردست دلائل دیے تھے، بہت اچھے دلائل دیے تھے اس کیس میں، اور اس میں ان کو اسسٹ کر رہی تھی ردا صاحبہ جو ہیں ینگ وکیل ہیں، وہ بھی انہوں نے اسسٹ کیا ان کو، اور خواجہ صاحب نے بڑے اچھے دلائل دیے تھے۔ لیکن ظاہر ہے اب صورتحال آپ کے سامنے ہے، اور دیکھتے ہیں کہ جب یہ کیس سماعت کے لیے مقرر ہوگا تو اس وقت جو آئینی بینچ ہے وہ اس حوالے سے کیا کہتا ہے، کیونکہ یہ درخواست اب آئینی بینچ کے پاس ہی گئی ہوگی اور آئینی بینچ کی کمیٹی کے پاس گئی ہوگی، کیونکہ یا آفریدی صاحب نے تو اپنے اختیارات مکمل طور پہ سرنڈر کرتے ہوئے تمام چیزیں جس سے حکومت کو مسئلہ ہو سکتا ہے اور جو فیصلے آئین اور قانون کے مطابق اگر آتے ہیں تو حکومت کو مسئلہ ہوگا، وہ سب معاملات انہوں نے حکومت کے سپرد کر دیے ہیں کہ آپ فیصلہ کریں کہ آپ کے معاملات کون سے ججز سنیں، اور حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ معاملہ یہ ججز سنیں جس میں جو امین الدین خان صاحب ہیں، جمال خان مندخیل صاحب ہیں، اور محمد علی مظہر صاحب ہیں، مسرت ہلالی صاحب ہیں، شاہد بلال حسن صاحب ہیں، اور حسن اظہر رضوی صاحب ہیں۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ تو ناظرین جڑے رہیے مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔